अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर गर्म है। मैं हूं सोनिया, अदनान और मेरे साथ मौजूद हैं एहतशामुल हक। नाज़रीन, आज के दिन के हवाले से अगर बात करें तो इट्स अ हैपनिंग डे। आज बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई जिनके बारे में मैं आपको डिटेल बताऊंगी। सबसे पहले तो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के खिलाफ 3 मुख्तलिफ जो आईनी दरख्वास्तें थी उन पर समाअत हुई और बड़े अहम रिमार्क्स दिए गए आज इस हवाले से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से। सबसे पहले तो जो पाकिस्तान बार की या गवर्नमेंट की तरफ से इस मामले पर फुल कोर्ट बनाने की इस्तदा थी वो मुस्तरद कर दी गई। इसके साथ साथ अदालत की जानिब से पार्लियामेंट की कार्रवाई के मिनट्स पेश करने का हुक्म दिया गया अदालत की जानिब से। और जो रिमार्क्स थे इस बिल के हवाले से उनकी जानिब से कहा गया कि जमहूरियत आइन का अहम जुज़्व है, आज़ाद अदलिया और विफाक आइन के अहम जुज़्व हैं। देखना यह है कि क्या अदलिया का जुज़्व तब्दील हो सकता है या नहीं। इसके साथ साथ ज़ाहिर तमाम सियासी जमातों के नुमाइंदगान को नोटिस भी जारी कर दिए गए। और इसके साथ साथ इज्तिमात के दौरान अदालत की जानिब से ये भी कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस का एहतराम ना किया गया तो ये इंसाफ का मुतालबा नहीं होगा। सियासी लोग जो है वो इंसाफ नहीं बल्कि मनपसंद फैसले चाहते हैं। वो कह रहे थे कि पिक एंड चूज जो है वो उसके ज़रिए फैसले चाह रही हैं सियासी जमातें। बहरहाल इस पर आज हमने देखा कि कौमी असम्बली का इजलास हुआ और वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ने फ्लोर ऑफ द हाउस खड़े होकर अदलिया पर शदीद तनकी और खूब गरजे बरसे ख्वाजा आसिफ साहब। यहाँ तक उन्होंने कहा कि जंग लड़नी है तो जंग होगी, पार्लियामेंट किसी सूरत हथियार नहीं डालेगी, पार्लियामेंट अपने वजीर आजम को भी नहीं चढ़ाएगी। क्या कहा ख्वाजा आसिफ साहब ने, सुनिएगा जरा। कम से कम जनाब स्पीकर हाउस कमेटी बुला के बुलाएं उनको, यहाँ जो बाकियात है उनकी आइन शिकनों की बाकियात जो है उनको बुलाएं यहाँ पे। ये हमारा इस्तेकाक है। अगर जंग लड़नी है तो फिर जंग होगी, पार्लियामेंट हथियार नहीं डालेगी, पार्लियामेंट अपने वजीर आजम को बलि नहीं चढ़ाएगी। वो वक्त चला गया जब वजीर आजम बड़ी बलि चढ़ाए जाते थे। हद हो गई है, ये सिलसिला जारी नहीं रह सकता। इसके साथ साथ नाज़रीन ख्वाजा आसिफ ने यह भी कहा कि क्या हमें सुप्रीम कोर्ट के इजलास की कार्रवाई मिल सकती है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने ज़ाहिर है इजलास की कार्रवाई के मिनट्स मांगे थे। इसके जवाब में उन्होंने कहा कि किस जज ने केस सुनने से इनकार किया कि ये डिटेल्स आप दे सकते हैं। बहरहाल ख्वाजा आसिफ साहब की जानिब से आज जो फ्लोर ऑफ द हाउस खड़े होकर तनकीद की गई, इस पर ज़ाहिर सवालात उठ रहे हैं कि इसके नताइज क्या होंगे, किसको मैसेज दिया जा रहा है, आगे चलकर डिटेल में बात करेंगे। इसके साथ साथ नाज़रीन आज जो अहम डेवलपमेंट होनी है रात 9 बजे यानी मुज़ाकरात का तीसरा राउंड, मुज़ाकरात कामयाब होते हैं या नाकाम, इस सारी सूरत हाल के तनाजुर में आज का दिन बड़ा अहम है। ज़ाहिर पीटीआई का बड़ा एक प्रिंसिपल स्टांस है, वो कह रहे हैं कि 14 मई से पहले असम्बलियाँ तहलील करें, उसके बाद एक दिन इलेक्शन के लिए हम तैयार होंगे। गवर्नमेंट किसी सूरत मानने को तैयार नहीं है, इसके नताइज क्या निकलेंगे। इसके साथ साथ दीगर अहम मामलात हैं जिन पर तफसील से प्रोग्राम में बात करेंगे। और बात करने के लिए प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमें ज्वाइन किया है सीनियर एनालिस्ट इरशाद आरिफ साहब ने। अस्सलाम वालेकुम इरशाद आरिफ साहब, सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। इरशाद साहब, सबसे पहले तो सर आज अदालत के अंदर जो भी ज़ाहिर है दौरान समाअत अदालत के रिमार्क्स सामने है उस पर ख्वाजा आसिफ साहब ने आज फ्लोर ऑफ द हाउस खड़े होकर जिस अंदाज में अदलिया पर तनकीद की, जजेस पर तनकीद की, बल्कि उन्होंने कहा कि आप तो अपने पुरखों का हिसाब दें, जुल्फ़िकार अली भुट्टो से लेकर ये यूसुफ रज़ा गिलानी फिर नवाज शरीफ, इनकी नाअहली का हिसाब दें, अपनी तनख्वाहों तक का उन्होंने हिसाब मांग लिया। सर कैसे देखते हैं, ये किसको मैसेज दिया जा रहा है? आपको लगता है कि खुद सियासी शहीद बनना चाहते हैं? ठीक है, इरशाद आरिफ साहब से गालिबन राबिता मुनक़ता हो गया है। जी एहतशाम साहब। सोनिया, बड़ा अफसोसनाक दिन है। आपने कहा था हैपनिंग डे, तो वाकई रहा है, लेकिन जिस अंदाज से हमने देखा कि अदलिया को पार्लियामेंट की तरफ से ख्वाजा आसिफ साहब की तरफ से टेक ऑन किया गया, मेरा ख्याल है, मुझे याद नहीं है कि पाकिस्तान की सियासी तारीख़ में अदलिया के साथ मुखासमत तो रही है पार्लियामेंट के हवाले से, लेकिन इस तरीके से यहाँ तक मैंने कभी नहीं सुना कि जी बुलाएं उनको और जनाब पर्क्स एंड प्रिविलेजेस और तनख्वाहें आपकी क्या, हम एक 60 लेते हैं और आप कितनी लेते हैं और देख लें लड़ाई करनी है तो कर। देखिए सोनिया, 2 चीज़ें समझने वाली है कि इस हद तक पहुँचने के लिए आप ज़रा माइंड सेट देखें ऐसा क्यों हो रहा है। पिछली जो हेयरिंग हुई थी जिस हवाले से आपने देखा, जो क्या कहते हैं इलेक्शन के हवाले से थी, उस हवाले से जिस अंदाज से आप देखा सुप्रीम कोर्ट का बड़ा महफामाना रवैया था, मसलहती रवैया था, उनमें वो नहीं चाहते थे। आप बहुत सारे लोगों ने कहा कि जी दबा लिया, आप ये जिस अंदाज से फैसले करने जा रहे हैं शायद उनको रोक दिया जाएगा। उसके बाद इस हद तक उन्होंने खामोशी इख्तियार की थी कि उन्होंने एक कहा था कि अप्रोप्रिएट ऑर्डर इशू करेंगे 14 मई के हवाले से, वो भी नहीं उन्होंने किया, वहाँ भी खामोश हो गए।
آج کا دن بڑا اہم تھا. لوگ دیکھ رہے تھے کہ جی آج پریکٹسنگ پروسیجر بل کے حوالے سے کیا ڈیولپمنٹس ہونے جا رہی ہیں. دیکھیں ابھی چند ایک آبزرویشن آئی ہیں آج, بڑی اسٹرانگ آبزرویشن چیف جسٹس کی آئیں کہ جی عدالت کو عدالت سمجھا جائے, سب پابند ہوں گے اور ہمیں کوئی پریشرائز نہیں کر سکتا. اور پھر انہوں نے یہاں تک کہا کہ جی جتنا سیاسی طور پہ عدلیہ کا ماحول بھی آلودہ کر دیا گیا, ہمیں اس کی توقع نہیں تھی. اس کا جواب آپ دیکھیں کہ جس انداز میں خواجہ آصف صاحب نے دیا, میرے خیال انتہائی افسوسناک. اب سوال یہ ہے سونیا, جو میں ذہنی طور پہ میں نے کبھی بھی نہیں دیکھا کہ پارلیمنٹ بھی آپ دیکھتے ہیں کتنی آزاد ہوتی ہے, ہمیں بھی پتہ ہے, آپ کو بھی پتہ ہے کہ سارے کے سارے ایک ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا مقصدرہ ایک بڑی سپورٹ رکھتا ہے اور جس انداز سے وہ آپریٹ کر رہے ہوتے ہیں ان کے جس کو کہتے ہیں ڈسپلن سے کوئی بھی نہیں باہر ہوتا. کیا ہم یہ سمجھیں کہ یہ پنڈی والوں کی ان کو بڑی بھرپور سپورٹ حاصل؟ ہاں اتنا ہمیں سب کو پتہ چل گیا سونیا کہ چیف جسٹس اور آرمی چیف شاید دے ڈونٹ تھنک الائک, ٹھیک ہے نا, وہ ایک طرح سے جو سوچتے ہیں چیزیں اس طرح نہیں سوچ رہے. بہت سارے لوگوں کا خیال ہے کہ یہ وہیں سے سارا کچھ ان کو سپورٹ مل رہی ہے نتیجتاً اس لیے کہ ان کی تعیناتی نئے چیف کی. دیکھنا بڑا واضح طور پہ لوگ کہتے ہیں, مریم نواز نے ان پہ بات کی تھی اور کہا جا رہا ہے کہ جی وہ کیونکہ جھگڑا بھی تھا ISI چیف کی وجہ سے, جب وہ تھے چیف تو ان کو عمران خان صاحب نے ہٹا بھی دیا تھا. تو اس سارے تناظر کو اس طرح سونیا دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کیا یہ لڑائی آگے جائے گی. مجھے لگتا ہے سونیا یہ اب لڑائی آگے جائے گی. اب وہ ہیڈ رول کریں گے, کس کے رول کریں گے, لیکن مجھے ایک بات کا پتہ ہے سونیا کہ عدالت آئینی طور پہ اپنے اختیارات سے پیچھے نہیں ہٹ سکتی. اور یہ ہم جب کہتے ہیں سنیں جب ہم کہتے ہیں کہ جی چیف جسٹس صاحب 16 سپٹمبر کو ریٹائر ہونے ہیں, کیا لیگیسی چھوڑ کے جائیں گے, مجھے نہیں لگتا سونیا وہ دباؤ میں آئیں گے اور وہ فیصلے کریں گے جو ان کو ماننا پڑے گا. دوسری بات دیکھیں کہ جب ان کے وکلاء, سیاسی جماعتوں کے وکلاء اور حکومتی وکلاء جب عدالت میں پیش ہوتے ہیں تو یہ امیج یہ وہاں سے آتا ہے, یہ پرسیپشن کریٹ کیا جاتا ہے کہ جی ہم تو آپ کی بات سن رہے ہیں, ہم تو آپ کا بائیک آؤٹ نہیں کر رہے, باہر بیٹھ کے کہتے ہیں ہم آپ کو بائیک آؤٹ کریں گے, جو فیصلہ ہے کہ نہیں مانیں گے. سونیا یہ دو طرح کی سیاست ہو رہی ہے. میرا خیال ہے بس جو اس وقت ویک پوائنٹ ہے سپریم کورٹ کا کہ یہ کاش اکٹھے رہتے. اور آپ نے دیکھا منڈے والے دن کل جس طرح سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے لوگوں کو کھانے پہ بلایا, وہ قاضی صاحب نہیں گئے. اس میں کہا جاتا ہے کہ ان کا کیس جو گیا ہوا ان کا وہ اس کو ابھی تک فیصلہ نہیں کیا, صدارتی ریفرنس جو واپس ہونا تھا وہ چیف جسٹس کے پاس پڑا ہوا. مجھے لگتا ہے سونیا یہ لڑائی آگے چلتی نظر آ رہی ہے, اور اس میں کیا ہوگا یو نیور نو, اور ملک کا جتنا نقصان ہو رہا ہے سب کو پتہ ہے. ایگزیکٹلی. اچھا احتشام صاحب, عدالت نے واضح طور پر کہا تھا کہ اتفاق رائے کر لیں, اپنے مسائل خود حل کر لیں, لیکن اس پر بھی آج وزیر دفاع کا بڑا سخت رد عمل آیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں مذاکرات کا کہنے والے پہلے اپنی پنچایت لگا کر تو مسئلے حل کر لیں, پھر ہمارے مسئلے سلجھائیں. انہوں نے کہا کہ آئین میں تو یہ کہیں نہیں لکھا کہ وہ پنچایتیں لگائیں. مثلاً کہ عدالت کہہ رہی ہے کہ تمام کے تمام پولیٹیکل جماعتیں بیٹھیں, اس کرائسس سے نکلیں, مسئلے کا حل نکالیں, لیکن وہ الٹا عدالتوں پر الزام لگا رہے ہیں کہ یہ تو آئین میں کہیں نہیں لکھا. تو سر آج کے مذاکرات جو ہونے ہیں رات کو, ایسی صورتحال میں, ایسی بیانات کے ماحول میں کوئی نتیجہ خیز لگتے ہیں آپ کو؟ پہلی تو بات ہے سونیا, یہ پنچایت کی جو بات کی گئی تھی, آپ نے دیکھا پچھلی جو ہیئرنگ ہوئی تھی اس سے پہلے باتیں ہوئی تھی. ہاں, جو ہم نے دیکھا تھا الیکشن کے حوالے سے جو بات ہو رہی تھی 8 مئی کے حوالے سے وہ تھی, ٹھیک ہے نا. لیکن آپ نے دیکھا کہ جس طریقے سے سپریم کورٹ نے کئی حوالوں سے خاموشی اختیار کی, چیزوں کو اس طرح نہیں لے کے گئے جس طریقے سے انہوں نے باتیں کی تھی. یہی وجہ کہ ریکارڈ بھی مانگ دیا گیا 5 دن کا جو کارروائی ہوئی تھی. میرا اپنا خیال ہے کہ یہ پنچایت والی بات ختم ہو گئی تھی جب سپریم کورٹ نے اس ایشو پہ بات ہی نہیں کی. انہوں نے کہا جی ہم نے ایک دیانتداری سے ایک سنسیئر ایفرٹ کیا تھا کہ اگر آپ گیو اینڈ ٹیک کر لیتے تو ہم بھی اس کو آگے پیچھے کر کے ہم چاہیں گے کہ معاملہ, میرا خیال ہے انڈیپینڈنٹ انالسٹ ہو کوئی بھی سوچنا, اس پہ 2-3 بڑے بھرپور ہمارے اخبارات کے ایڈیٹورین نے جنہوں نے اس کو سراہا تھا کہ جی ایک اگر وہ آئینی سیاسی راستہ سپریم کورٹ نکال لیے تو اس کو ماننا چاہیے, ایکسیپٹ کرنے چاہیے. اس کو یہ کہنا جی پنچایت لگانے اپنے اختلافات دور کرنے, جو آئین میں اس پر تو عمل کریں. سونیا 2 دن پہلے جو بات چیت کی بات کر رہی ہیں, بڑا حوصلہ افزا تھا. آخری جو ملاقات ہوئی تھی اس میں کہا گیا تھا آخری راؤنڈ میں چیزیں جو ہے نا وہ شیپ اپ ہوتی نظر آ رہی ہیں. دونوں طرف سے بڑے جس کو کہتے ہیں پازیٹیو بیانات آئے تھے. اب اس کے بعد تو مجھے لگتا ہی نہیں ہے, اور خواجہ آصف صاحب نے تو کہہ دیا پہلے ہی, کل ہی کہہ دیا تھا انہوں نے کہ بھائی ٹھیک ہے جلد سے جلد جو آپ کر رہے ہیں جلدی کریں, جو آپ نے کر لیں, اور یہ تاکہ یہ مذاکرات ناکام ہو جائیں. ویسے انہوں نے تن سے بات کی تھی, پھر جاوید لطیف صاحب نے باتیں کی اور لوگوں نے باتیں کی. وہ تو مجھے لگتا نہیں سونیا کہ وہاں سے کچھ نکل کے آنے والا ہے. اس کی وجہ کہ عمران خان صاحب کی وہ بات ماننے کے لیے تیار نہیں. کل مریم نواز صاحبہ نے بڑا کھل کے جس انداز سے بات کی ہے کہ جی یہ نہیں ہو سکتا کہ جناب جو مانگ رہے ہیں آپ کہ جی اسمبلیوں کی تحلیل ہو, جو الیکشن کی ڈیٹ دی گئی ہے اس سے پہلے, وہ نہیں ہو سکتا. اور دوسرا یہ کہ جی جو آپ چاہ رہے ہیں ویسے نہیں ہوگا, الیکشن وقت پہ ہوگا جو جس طرح ہم چاہیں گے. اور پھر ایک بات انہوں نے سونیا پھر بات کی کہ ہم نے یہ ساری سزائیں, سارے کیسز بھگتے, جیل بھگتے
तुम्हें भी ये सब कुछ भुगतना पड़ेगा। तो ये लगता है कि इमरान खान साहब को आज भी उन्होंने कहा मुझे मारने की कोशिश की जा रही है, और लग रहा है कि नाअहली वाली बात, गिरफ्तारी वाली बात होगी, वो नहीं हुआ। परवेज लाई के साथ जो हुआ, अभी आज के वाक़े के बाद मेरा ज़ाती तौर पर मानना है सोनिया कि अगर आज भी हमारी मुक़्तदरा, हमारी पावर दैट भी अगर वो बीच में नहीं आती, वो ये पॉलिटिकल ना अच्छी बात है, लेकिन एक क्राइसिस मोमेंट आ गया। इस वक्त जो क्राइसिस पैदा हो गया, इसको ख़त्म करने के लिए अफ़वाज पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा रोल है। मेरा ख्याल है उनको बीच में आना चाहिए। अगर यही रहा तो खुदा ना खास्ता जो है ना एग्जिस्टेंशियल थ्रेट बाहर से तो है, अंदर से भी अब जमहूरियत है, सब कुछ समेटने वाली बात हो सकती है। ठीक है। अच्छा एहतशाम साहब, कल मरियम नवाज साहिबा ने भी 3 जजेस पर खुलकर तनकीद की। आज ख्वाजा आसिफ साहब के बयानात आप देख लें, अदलिया से जिस अंदाज में उन्होंने हिसाब मांगा है। सर, अब इस सारी सूरत हाल से तो लग रहा है कि मुज़ाकरात कामयाब नहीं होंगे। अगर नहीं होंगे तो फिर अदालत का रोल आप क्या देखते हैं सर? देखिए सोनिया, मुझे ज़ाती तौर पर लग रहा है कि जो लोग समझते हैं कि जी इस अदालत में जो डिफरेंसेस या डिवाइड आ चुकी है, बड़ी वाज़ेह तौर पे आ चुकी है। 8 कहा जाता है चीफ जस्टिस के साथ है, 7 काजी साहब के साथ है। अब इसमें तो 2 राय नहीं है, और एक अटैम्प्ट की है कल चीफ जस्टिस साहब ने कि सबको बिठा के खाना खिलाया। ये वैसे एक हमेशा हमने देखा, ये ईद के बाद वैसे हर साल होता है। ये कोई नई बात नहीं है। चीफ जस्टिस खाना खिलाते हैं सारे अपने साथी जजों को। ये हम एक जिसको कहते हैं एक रूटीन का काम है, और हमेशा से चीज़ हो रही है। अब सवाल ये कि जी ये लड़ाई जहाँ पे पहुँचा दी गई है, जिस अंदाज से बयानात आगे लेके चले गए हैं लोग, सोनिया इंतखाबात, अब मुझे डर लगना शुरू हो गया कि इंतखाबात शायद अभी अक्टूबर में भी नहीं होंगे। और फिर ये जो कहा जा रहा है कि जी एहतसाब वाली बात, मुझे ज़ियाउल-हक का ज़माना याद आ रहा है कि जब भुट्टो साहब को हटाया गया था तो वली खान मरहूम ने कहा था जी इंतखाबात नहीं होंगे। उसने ज़ियाउल-हक ने कहा था 90 दिन के लिए, उन्होंने कहा नहीं जी पहले एहतसाब फिर इलेक्शन होगा। फिर एहतसाब करते करते उनको फांसी चढ़ाया गया। क्या हुआ? देखिए अब वो वैसे हालात नहीं हैं कि इस अंदाज से आके अफ़वाज पाकिस्तान बीच में आए। जो मुल्की हालात हैं और एक्सटर्नल जो हमारे सेक्टर पे जो कुछ हो रहा है, लेकिन सवाल यह है कि इस लड़ाई को ख़त्म करने के लिए, गिव एंड टेक कराने के लिए उनका बड़ा रोल है। सोनिया हमेशा से वो मजबूर करते हैं। मैं आपको दावे से कह सकता हूँ कि आज पार्लियामेंट में जो तकरीरें हो रही है, ये किसी को जरूरत नहीं है कि उनकी अशीर बात ना हो माजत के साथ, या ये है कि या उन्हें पता हो कि खामोश सपोर्ट उनकी हासिल है, अदरवाइज ये कभी भी नहीं होता। आप 75 साल की तारीख देख लें, कोई चीफ जस्टिस एक आध वाक़े के अलावा कोई चीफ जस्टिस जो है ना, उसकी लड़ाई आर्मी चीफ से इस तरह नहीं हुई थी। 2 बंदों की लड़ाई हुई थी, नवाज शरीफ साहब की और आपने देखा इनकी गुलाम इसहाक खान की। तो जनरल काकड़ साहब थे चीफ जस्टिस, उन्होंने दोनों की छुट्टी करा के मामलात को बेहतर कर दिया था। अब बात यह है कि बीच में किसी को आना पड़ेगा। अब सियासी तौर पर कोई इतनी टावरिंग पर्सनैलिटी नहीं है, स्टालवर्ट कोई रह नहीं गए। अभी फजल रहमान साहब का तो रवैया देख लें, वो चाहते हैं जी बातचीत होनी नहीं चाहिए। एक बंदे को सियासी तौर पे ख़त्म करने की ज़रूरत है, बजाय इसके कि आप उनको लेके आएँ और उनको लाने की दोबारा साजिश की जा रही है। और मरियम साहबा जो कह रही हैं ये जुडिशल इस्टेब्लिशमेंट, ये कहाँ से जुडिशल इस्टेब्लिशमेंट आ गए? भाई इस्टेब्लिशमेंट एक ही है, सबको पता है कि फैसले जिन्होंने जो करवाने होते हैं वो करवा लेते हैं। अच्छा, मरियम नवाज साहिबा ने कल जिस अंदाज में जजेस पर तनकीद की, इसके रद्द अमल में आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी साहब ने भी बात की है। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस इस वक्त मुस्लिम लीग नून के निशान। वो क्या कह रहे थे ये भी सुनिए जरा। सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस जो हैं वो इस वक्त नून लीग के निशाने पर। मरियम नवाज जो हैं वो क्यों इन जजेस को टारगेट कर रही हैं? खसूसन चीफ जस्टिस को और 2 जजेस को क्यों टारगेट कर रही हैं? ये तमाम कैंपेन सिर्फ एक मकसद के तहत हो रही है, और वो मकसद ये है कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान और जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मंसूर अली शाह का बेंच जो नैब की अमेंडमेंट्स की केसेस सुन रहा है, वो बेंच डिसॉल्व हो जाए और वो अपना फैसला ना दे। जी एहतशाम साहब, आपको भी लगता है कि ये बैक टू बैक जिस तरह के बयानात सामने आ रहे हैं, ये प्रेशर टैक्टिक्स से प्रेशराइज करने की कोशिश की जा रही है अदालतों को? सोनिया देखें, ये 11 महीने की जो बल्कि 1 साल की जो हुकूमत है, इनका किया धरा सब कुछ जो है रह जाएगा अगर ये 2 बड़े बिल अगर वापस हो जाते हैं। दोनों अदालत में है। एक आपने देखा कि इंतखाबी इस्लाहत का, दूसरा आप देख लें ये नैब की इस्लाहत वाला बिल जो है, उसमें आप देख लें जिस अंदाज से वो कहा जाता है कि जी 1200 अरब की करप्शन, 200 लोग इसमें इन्वॉल्व हैं, सारे केसेस उनके ख़त्म हो गए हैं। अब कहा जा रहा है 49 करोड़ 99 लाख की जिसने करप्शन किया है उसको वो कोई नैब वाले नहीं पूछ सकते। और आज देख लें, आज भी वो गर्जे हैं शायद खकान अब्बासी के इंटरव्यू में कि मैंने प्राइम मिनिस्टर को कहा है अगर मुल्क की तरक्की चाहते हो तो इस महकमे को दफन कर दो। सोनिया अगर ये हो जाता है उसके बाद फिर ये कि सारे केसेस निकल आएंगे। अब जी बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि आज नैब के केसेस जिस तरीके से वन आफ्टर द अदर बंद हो गए हैं, ये दोबारा भी खुल सकते हैं। और इसको अगर ये नैब का लॉ मंजूर हो जाता है और इसको ये कत्ल करवाने में कामयाब हो जाते हैं, जैसे कि दावा कर रहे हैं
फवाद चौधरी साहब कि बैंक टूट जाए, बैंक नहीं टूटेगा। अच्छा। इस तरह बैंक नहीं टूटा करते कि आप दबाव में ला के इस तरह करेंगे। हाँ, एक बात है सोनिया, ब्रदर जजेस अगर एक साथ नहीं होंगे तो मैं आपको बड़ा वाज़ेह तौर पे बता दूं, अल्लाह ज़िंदगी दे सबको, आपको, हमें 1 साल के बाद 16 सितंबर के बाद काजी ईसा फाइज साहब चीफ जस्टिस बनेंगे। यही मुश्किलात उनके आगे सामने इससे बड़ी सर उठा के खड़ी होंगी। देखें हुकूमतों का क्या प्रॉब्लम होता है, हुकूमतें यही चाहती हैं, चीफ जस्टिस ने बड़ा सही कहा है कि ये अपनी मर्ज़ी के सियासी फैसले चाहते हैं। वो क्या चाहती हैं, हमारी करप्शन की बात ना की जाए, हम जिस अंदाज से ऑपरेट करते हैं हमें मत रोका जाए, इलेक्शन की डेट किसने रखनी है, कैसी होगी, सूबाई असम्बलियाँ कैसे ऑपरेट करेंगी, हुकूमतें कैसे ऑपरेट करेंगी, हमारी मर्जी के फैसले चाहते हैं। अच्छा एहतेशाम साहब, वैसे एक सवाल जो बार बार पूछा जाता है, फुल कोर्ट बनाने में कब बाद, क्या आपको नहीं लगता कि सारा क्राइसिस खत्म हो जाए? क्योंकि वाज़े तौर पर हमने देखा कि 9 रुकनी बेंच जब इंतखाबात के मामले पर बना था, तब से लेकर 3 रुकनी बेंच तक किसी एक जज ने भी इस बात से इख्तलाफ नहीं किया कि आइन के अंदर रहते हुए इलेक्शन होने चाहिए। तो फुल कोर्ट बन जाए तो इसमें क्या मसला क्या है? सोनिया देखिए, ज़ाती तौर पर मैं भी ये कहता हूँ अगर बन जाती तो कोई मसला नहीं होना था, लेकिन आप इसमें जो पढ़ने वाली बात है ना, बिटवीन द लाइन देखें क्या है। अच्छा। अगर पार्लियामेंट के लोग जिस अंदाज से चढ़ाई करने के मूड में हैं, हाँ। आज पार्लियामेंट की सॉवरेनिटी की जो बातें हो रही हैं, कहा जाता है कि जिस पार्लियामेंट सुप्रीम है, आइन आपने दिया, लेकिन आपने जिस अंदाज से आइन दिया उसमें जो प्रोविजन रखी है, 18वीं तरमीम में भी आपने चीज़ें तब्दील नहीं की थी, ये उस वक्त कर देते ना, बहुत सारी तब्दीलियाँ लेके आए थे, तो ये सुओ मोटो के इख्तियारात ख़त्म कर देने थे उन्होंने। तो मेरा अपना ख्याल है कि जी ये लड़ाई बहुत आगे जाएगी और ये सारी चीज़ें, एक ये एफर्ट ख़त्म हो जाएगा नैब वाला, उसके बाद फिर आपका वो भी कोर्ट में पड़ा हुआ है मामला, वो जो आपका है इंतखाबी इस्लाहत वाला, अगर वो दोनों इनके खिलाफ हो जाती हैं तो ज़ाहिर है सियासी तौर पे पीडीएम को बहुत नुकसान होगा। ठीक है, सीनियर एनालिस्ट इरशाद आरिफ साहब भी प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। इरशाद आरिफ साहब, वाज़े तौर पर नजर आ रहा है कि रियासत के 2 बड़े सतून पार्लियामेंट वर्सेस अदलिया, आज ख्वाजा आसिफ साहब ने फ्लोर ऑफ द हाउस खड़े होकर जिस अंदाज में अदालतों पर तनकीद की, हिसाब मांगा। सर, पार्लियामेंट आइंदा भी अगर अदलिया के फैसले को रोकेगी तो फिर इस मुल्क का क्या होगा सर? कौन मानेगा इन अदालतों के फैसले? अच्छा, पहली बात तो ये है कि कोई ये अदलिया वर्सेस पार्लियामेंट नहीं है, ये एक ग्रुप है अशराफिया का, जो जिसे इक़्तिदार ज़बरदस्ती दिया गया, जिन्होंने जोर तो से साजिश से एक शख्स जो अपनी मुलाजमत में तोसी चाहता था, उसने इनको मुसल्लत किया है, और ये अपने जराइम पर पर्दा डालने के लिए और पार्लियामेंट का सहारा ले रहे हैं, जो पार्लियामेंट की लड़ाई बिल्कुल नहीं है। देखें, पार्लियामेंट का कौन सा इस्तेहकाक मजरू कर रही है अदालत। अदालत ने पिछले साल जब तासिर सूरी की जो रूलिंग थी वो ख़त्म की थी, तो ये सारे लोग जो थे वो तालियां बजा रहे थे और उसी के नतीजे में ये इक़्तिदार में आए हैं। तो ये बेसिकली चाहते ये हैं कि इस मुल्क में कोई अदालत नहीं होनी चाहिए, कोई कानून नहीं होना चाहिए, कोई आइन नहीं चाहिए। ये मनमानी जो करना चाहें, ये वसाइल लूटना चाहे, इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल करना चाहें, अवाम के हक़ खुद जो राय दही है उसको ख़त्म करना चाहें, इनको खुली आज़ादी होनी चाहिए। और अदालतें जो आइन के मुताबिक चल रही हैं, अदालत के एक जज का फैसला भी जो होता है वो सुप्रीम कोर्ट का फैसला होता है। कभी ये नहीं कहा जाता कि ये फलां बेंच का फैसला है, ये जज का फैसला है। ये अब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर ही ये एक बिदत नई शुरू हुई है कि जनाब 3 जजों का फैसला, और 3 जजों के नाम भी होते हैं। एहतशाम साहब जानते हैं कि जब तक हमारे यहाँ सहाफ़त जो थी वो किसी कायदे कानून की पाबंद थी, तो कभी ना जज का नाम लिखा जाता था और ना ये कहा जाता था कि ये 3 बेंच का फैसला है, 3 मेंबर बेंच का फैसला है, 4 का है, 7 का है, 8 का। ये होता था सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, और सुप्रीम कोर्ट का फैसला ना मानने के लिए ये तौजीहात की जा रही हैं। ये माइंडसेट वो है जो 97 में मियां नवाज शरीफ साहब का था। वो ये था कि मुझे कुल्ली इख्तियारात हासिल हैं, चूँकि मुझे हैवी मैंडेट मिला है और मेरे सामने ना कोई अदालत होनी चाहिए, ना कोई फ़ौज होनी चाहिए, ना कोई दूसरा इदारा होना चाहिए। और इसी वजह से जब उनको सज्जाद अली शाह साहब ने बुलाया था तो उनकी ख्वाहिश ये थी, जिसका जिक्र जनाब गौहर अयूब साहब ने अपनी किताब में किया है, ऐवान इक़्तिदार के मुशाहदात, और शुजात साहब ने भी अपनी किताब में किया है। वो लिखते हैं कि मुझे बुलाया जनाब नवाज शरीफ साहब ने और उन्होंने कहा कि क्या मैं कोई ऐसा मुझे रास्ता बताएं जिसकी वजह से मैं सज्जाद अली शाह को, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, 1 रात जेल में रख सकूं।
چیف جسٹس کا قصور کیا تھا کہ وزیر اعظم نے فیصل آباد کی ایک کھلی کچہری میں ایک گریڈ 20 یا 21 کے افسر کو ہتھکڑی لگوا دی تھی، اور وہ جا کے رویا تھا سجاد علی شاہ کی عدالت میں کہ میری بیٹی کا رشتہ ٹوٹ گیا ہے، اس کی وجہ سے میری توہین ہوئی ہے، میں زندگی بھر ایمانداری سے کام کرتا رہا ہوں اور میں نے ان کے کسی گماشتے کا کام نہیں کیا، اس کی شکایت پر مجھے کھلی کچہری میں ہتھکڑی لگوائی گئی ہے اور انہوں نے ہتھکڑی کھلوا دی تھی۔ تو یہ ایک مائنڈ سیٹ کی عدالت عظمیٰ کے ساتھ لڑائی ہے، آئین کے ساتھ لڑائی ہے، اور اگر یہ سلسلہ چلتا رہا تو اس کے نتیجے میں ہمارے ملک پر، ہماری ریاست پر اور ہمارے جو مستقبل پر جو اثرات مرتب ہوں گے وہ انتہائی اس میں خطرناک ہوں گے، اور ایک ریاست کا جو وجود ہے وہ خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ اس میں شاہ صاحب ایک اور ایلیمنٹ ہے جو بڑا افسوسناک بھی ہے، اور کئی حوالوں سے میں وہ بھی آپ سے سوال پوچھوں گا۔ غلطیاں سیاستدانوں سے ہوتی ہیں، عمران خان صاحب سے بھی بڑی غلطیاں ہوئی ہیں، شاید آج جو بھگتنا پڑ رہا ہے ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے۔ اب پارلیمنٹ کو لوگ شاہ صاحب اس طرح بھی دیکھ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ سے ایک بڑی پارٹی باہر نکل گئی ہے، پی ٹی آئی۔ اب پی ٹی آئی جب باہر نکلی ہے تو اس کو جب اس نے واپس آنا چاہا، اور اس سے پہلے یہ کہتے رہے تھے پی ڈی ایم کے لوگ کہ جی آپ چاہتے ہیں کہ جی الیکشن ہو تو اپنی اسمبلیاں توڑے تو ہم الیکشن کروا دیں گے، وہ بلف تھا، عمران خان صاحب اس میں پھنس گئے۔ اب یہ کہ یہ واپس بھی آنا چاہتے ہیں، آخری آپ نے 2 دن پہلے پھر دیکھا کہ جس انداز سے پرویز رشید صاحب اسپیکر ہیں ان کو نہیں آنے دیا گیا۔ میرا سوال آپ سے کہ یہ ادھوری پارلیمنٹ جس کا لیڈر آف دی اپوزیشن نون لیگ کا ٹکٹ مانگ رہا ہے راجہ ریاض، جس کی اس لحاظ سے کوئی سیاسی حیثیت نہیں ہے، یہ سارے فیصلے مل ملا کے جس طرح کروائے جا رہے ہیں، یہ ملک کے لیے کتنے نقصان دہ؟ اور دوسری بات مجھے ہضم نہیں ہو رہی شاہ صاحب کہ مقتدر کے بغیر یہ سب کچھ ہو سکتا ہے؟ جی نہیں، بالکل نہیں ہو سکتا، لیکن جو ایشو اصل یہ ہے کہ کیا یہ سیاستدان، یہ حکمران، یہ جو ہمیشہ رونا روتے ہیں، کبھی بھٹو کا رونا شروع کر دیتے ہیں، کبھی نواز شریف کے نااہلی کا رونا شروع کر دیتے ہیں، کبھی یوسف رضا گیلانی کا، یہ سبق کیوں نہیں سیکھتے کہ بھائی ہم عادت ڈالیں آئین اور قانون کے تحت چلنے کی، ہم عادت ڈالیں عوام کے مینڈیٹ کی، ہم عادت ڈالیں کہ حکمرانی کسی قاعدے قانون کے تحت ہوگی، کسی کے بیساکھی کے سہارے نہیں ہوگی۔ دیکھیں اس ملک میں ایک تجربہ ہوا، پہلے یہ ہوتا تھا کہ ایوب خان نے مارشل لا لگا دیا، یحییٰ خان نے مارشل لا لگا دیا، پھر اس کے بعد ضیاء الحق نے مارشل لا لگا دیا۔ مارشل لا ایک بہرحال ایک چیز ہے جس کو دنیا میں مانا جاتا ہے کہ جی طاقت کے ذریعے آپ حکمرانی کر رہے ہیں، لیکن ایک پرویز مشرف کا تجربہ ہوا جس نے مارشل لا لگائے بغیر حکمرانی کی 8.5 سال تک۔ اب ایک اور تجربہ کیا جا رہا ہے کہ نہ فوجی قوت ہوگی یعنی سامنے، اور نہ ہی آئین اور قانون ہوگا، اور ہم حکومت کریں گے جس طرح کہ پنجاب کی ایک حکومت بیٹھی ہوئی ہے، اسی طرح کی مرکز میں ایک حکومت چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جو چھپی جو قوت ہو نہ ہو، لیکن اس کے پاس کوئی ایسی چیز نہیں ہوگی جس کو وہ ثبوت کے طور پر پیش کر سکے کہ میرا حق حکمرانی کیوں ہے، طاقت کے ذریعے ہے یا آئین کے ذریعے ہے۔ تو یہ ایک انتہائی خطرناک تجربہ ہے اس ملک کے ساتھ۔ ٹھیک ہے، یہ ایک خطرناک تجربات کی طرف لانا چاہ رہے ہیں ملک کو، یہ کہہ رہے ہیں ارشاد عارف صاحب۔ بہرحال اسی پوائنٹ پر مختصر بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو کچھ مزید ایشوز پر بھی بات ہوگی۔ اسٹے ود اس۔ بریک کے بعد خوش آمدید احتشام صاحب۔ اب یہ تمام تر جو معاملہ ہوا ہے پارلیمنٹ کے اندر، اب واٹ نیکسٹ؟ عدالت کرے گی کیا؟ آپ کو لگتا ہے بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ شاید یہ خود سیاسی شہید بننا چاہتے ہیں، کنٹیمپٹ آف کورٹ بنتا ہے ان پر؟ سونیا وہ میں ایک کامنٹ کرنا چاہوں گا، شاہ صاحب نے بڑی اچھی باتیں کی ہیں جو پہلے ہوتا رہا، اور جس انداز سے مشرف صاحب آپریٹ کرتے رہے، ٹھیک ہے ماشاءاللہ نہیں لگائے، لیکن شاہ صاحب وہ 3 سال تک آئین بھی تو ہیلڈ نبیس رہا نا۔ پھر چیف جسٹس ارشاد حسن خان، وہ 3 سال کے لیے انہوں نے کھلی چھٹی دے دی مشرف کو کہ آپ آئین میں جو ترمیم کرنا چاہتے ہیں کریں۔ چلیں اس کے بہرحال فائدہ نقصان اپنی جگہ، لیکن بہت سے حوالوں سے پھر 9/11 ہو گیا، میرا خیال ہے کچھ چیزیں وہاں پہ بھی ٹھیک ہوئیں۔ لیکن اب سونیا جس طرف صورتحال جا رہی ہے، یہ ایک اوپن جس کو کہتے ہیں تصادم کی طرف اور ٹکراؤ کی طرف معاملہ جا رہا ہے۔ اور پھر یہ ہے کہ یہ پرووکیشن کیا تھی آج کی جو اسمبلی کی تقریر، ویسے تو روز ہم سنتے ہیں جس انداز سے سخت لہجے میں بلایا جاتا ہے، اور انہوں نے کہا جی بلائیں ان کو کمیٹیوں کے سامنے۔ میرا خیال ہے سونیا یہ اب یہ لڑائی اس طرف چلی گئی ہے کہ یہ شاید چاہ رہے ہیں کہ وہ اپنے طور پہ وہ فیصلہ کر کے پیچھے ہٹ جائیں، اور جس طرح مظاہر النقوی کے بارے میں کہا گیا کہ جی ان کو بینچ میں نہ بٹھائیں، تو چیف جسٹس نے بڑا واضح طور پہ شاہ صاحب کہا کہ جب تک سپریم جوڈیشل کونسل کسی کو ہٹا نہ دے آپ ان کو کسی کو ہٹا نہیں سکتے۔
تو میرا خیال ہے میں ہی سوال پوچھتا ہوں جی شاہ please، صاحب، ہاں۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ عدلیہ اتنی کمزور ہو گئی ہے، ان کے ڈویژن ڈیوائڈ اپنی جگہ پہ، آپ کو لگتا ہے کہ یہ فیصلے اپنے جو آنے والے ہیں ان کو منوا لے گی؟ اگر یہ کہتے ہیں ہم نہیں مانتے، ویسے تو ڈبل سٹینڈرڈ ہے، پارلیمنٹ میں کچھ اور ہے، جب ان کے وکلا جاتے ہیں عدالت میں تو وہاں جا کے یہ شو کرتے ہیں کہ ہمارا تو کوئی مسئلہ نہیں، جو آپ کہیں گے مانیں گے۔ جی سر۔ دیکھیے گزارش یہ ہے کہ جج کا کام ہے فیصلہ دینا، ماننا اور منوانا جو ہے ایگزیکٹو اتھارٹی کی ذمہ داری ہے، فرض ہے، یہ اس کا کوئی کام نہیں ہے، احسان نہیں ہے، اس کی ذمہ داری ہے۔ اگر ایگزیکٹو اتھارٹی اپنا فرض ادا نہیں کرتی، اپنا کام نہیں کرتی، تو یہ ریاست کی ناکامی ہے اور عوام کی ناکامی ہے، کیونکہ عدالت کا کام فیصلہ دینا ہے، فیصلہ منوانا یا فیصلہ جو ہے مسلط کرنا نہیں ہے۔ فیصلے عدالت دے دیتی ہے۔ اگر یہ سوسائٹی اتنی مردہ ہو چکی ہے اور یہ ایگزیکٹو ہماری جو اتنی بے شرم ہو چکی ہے کہ وہ آئین کو بالکل پاؤں تلے رونتے ہوئے وہ فیصلہ نہیں مانتی یا نہیں منواتی، تو یہ تو ریاست کی ناکامی ہے۔ اور یہ جو روگ سٹیٹس ہوتی ہیں، جو بات کی جاتی ہے روگ سٹیٹس کی یا فیلڈ سٹیٹس کی یا بنانا ریپبلک کی، وہاں ہوتا کیا ہے کہ وہاں جو مافیا ہوتا ہے، جو گاڈ فادر ہوتا ہے، اس کے وہ کسی فیصلے کو، کسی قانون کو، کسی عدالت کو، کسی آئین کو، کسی ضابطے کو، کسی معاشرتی اور سماجی جو قواعد ہوتے ہیں اس کو مان ہی نہیں رہا ہوتا۔ تو ہم اس کا مطلب ہے کہ ریاست کسی مافیا کے حوالے کر چکے ہیں جو کسی قاعدے قانون کا پابند نہیں ہے۔ تو یہ تو ہمیں، آپ کو اور عوام کو سوچنا چاہیے کہ عدالت تو کھڑی ہے آئین کے ساتھ، وہ آئین کے مطابق فیصلے دے رہی ہے۔ اب ہم ساری عمر یہ سنتے رہے کہ جناب ڈیگال نے یہ کہا، سر ونسٹن چرچل نے یہ کہا کہ میری عدالتیں انصاف کر رہی ہیں، یعنی جنگ کی حالت میں بھی انصاف ہو رہا ہے، عدالتیں کام کر رہی ہیں۔ یہ کسی طرح امتیاز ہوتا ہے کسی ریاست کا، کہ ریاست میں اگر عدالتیں کام کر رہی ہیں تو اس کا مطلب ہے ملک جو ہے چل رہا ہے صحیح طریقے سے۔ یہ عدالت کی، سپریم کورٹ کی ورنیبلٹی یا کمزوری، یا آپ کہاں دیکھتے ہیں کہ دیکھیں 6 بار ہیں پاکستان میں، بار کونسل جو ہیں وہ ساری کی ساری حکومت کے ساتھ کھڑی ہیں۔ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن وہ ڈیفینیٹلی جو ہے نا، اور بہت سارے انڈیپینڈنٹ وکیل جو ہے نا وہ کھڑے ہیں سپریم کورٹ کے ساتھ۔ وہ کہتے ہیں جی، انہوں نے پہلے بھی مظاہرے کیے اور کہتے ہیں جی آپ کی جس کو کہنا چاہیے قدغن لگانے کی جو کوشش کرے گا ہم اس کو روکیں گے۔ تو میرا سوال آپ سے ہے کہ جی ایک طرف تو ڈویژن ہے عدلیہ کے اندر، وکلا کے اندر بھی ہے، دوسری بات یہ ہے کہ آج جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ پھر مجھے بھی لگتا ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ یہ فیصلے نہ مانے گئے تو پھر ریاست نہیں رہے گی۔ اور آج جو ملاقاتیں ہونے جا رہی ہیں حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان، آپ کو لگتا ہے کہ آج کے اس ماحول کے بعد سپریم کورٹ اور خواجہ آصف اور اس کے بعد کوئی مذاکرات کامیاب ہوں گے؟ اور کامیاب نہیں ہوں گے تو ذمہ داری کس کی ہوگی؟ دیکھیں پی ڈی ایم کے اندر تقسیم ہے واضح طور پر۔ مولانا فضل الرحمان صاحب اور نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ایک طرف کھڑے ہوئے ہیں، اور زرداری اور شہباز شریف اور یہ لوگ جو ہیں دوسری طرف ہیں۔ یہ لوگ نہیں چاہتے کہ ملک کو ہم اس راستے پر لے جائیں جس کو پھر سنبھالنا نہ ہمارے بس میں ہو نہ کسی اور کے بس میں ہو۔ لیکن نواز شریف صاحب کا تو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، وہ ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ سعودی عرب تک آ گئے، اس کے بعد واپس چلے گئے۔ اور جو مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں ان کی سیاست کا وہ حشر ہو چکا ہے کے پی کے میں، تو کہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ اگر الیکشن ہوئے تو میرے ساتھ کیا سلوک ہوگا، اس لیے ان کو بھی کوئی دلچسپی نہیں ہے سسٹم سے۔ تو سسٹم سے دلچسپی شہباز شریف کی بھی نظر آتی ہے ایک سطح پر، اور زرداری کی بھی نظر آتی ہے، اور کچھ اور لوگوں کی بھی۔ تو ان کی یہ خواہش ہے کہ مذاکرات کامیاب ہوں۔ ٹھیک ہے، ان کی خواہش ہے کہ مذاکرات کامیاب نہ ہو۔ لیکن جو لوگ ہمیشہ اس ملک میں نیا تجربہ کرنے کے خواہش مند رہے ہیں کہ کبھی کوئی سسٹم آ جائے ٹیکنوکریٹ کا، کبھی کوئی اور ہائیبرڈ قسم کا، ان کی دلچسپی نظر نہیں آتی، اس لیے یہ خوف موجود ہے۔ ٹھیک ہے، یہ خوف کی وجہ بیسیکلی یہ ہے۔ بہرحال بہت بہت شکریہ اینالسٹ ارشاد عارف صاحب پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود تھے۔ مختصر بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے۔ پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما، سینئر قانون دان بیرسٹر اعتزاز احسن صاحب پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہوں گے۔ اسٹے ود اس۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ پروگرام میں ہمیں جوائن کر چکے ہیں پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما، سینئر قانون دان بیرسٹر اعتزاز احسن صاحب۔ السلام علیکم سر، بہت بہت شکریہ اعتزاز احسن صاحب آپ کے وقت کا۔
एहतजाज एहसन साहब, आज जिस अंदाज में कौमी असम्बली के अंदर जो कुछ भी हुआ, जो तकरीर हुई, वज़ीर दिफा ने जिस अंदाज में धमकियां दी और उन्होंने तो ये तक कह दिया कि जंग लड़नी है तो जंग लड़ लें, पार्लियामेंट किसी सूरत हथियार नहीं डालेगी। इस सब के बाद, इन तकरीर के बाद सुप्रीम कोर्ट के पास सर क्या ऑप्शन रह जाएंगे? आपको लगता है कि इम्प्लीमेंट कराना अब फैसलों पर इतना आसान होगा अदालतों के लिए? देखें, इस वक्त तो जो वजीर दिफा ने तकरीर की है और जिस तरह उन्होंने कहा है कि जंग हो गई है और जंग पे बस जंग करेंगे, और ये कहे किसके खिलाफ? इंडिया के खिलाफ जंग कर रहे हैं आप? किसके खिलाफ कर रहे हैं आप? जंग कर रहे हैं अपनी अदलिया के खिलाफ। और ये तो इन्होंने तो पहले भी चढ़ाई की थी अदलिया पे। इनका तो रिकॉर्ड माजी को इतना साफ नहीं है, शफाफ नहीं है, और हमला बोल दिया था और बेंच नंबर 1 को उठा दिया था। वर्कर इनके ऊपर जजों की कुर्सियों तक पहुंचे थे, जो पीछे फेंक के कुर्सियां भागना पड़ा था। ये 1997 का वाकया है, ज्यादा दूर तो नहीं है। इन्हीं की इसी तजर्बे में मियां साहब की गवर्नमेंट थी, तो वो एक ही तजर्बे का तसलसल है। इन्होंने टेलीफोन करके अपनी मर्जी के फैसले लिए थे अगेंस्ट बीबी शहीद है नासिर जरदारी साहब, और उनको सजाएं दिलवाई थी, 5-5 साल कैद और सख्त, और सारी जायदादें जब्त, मनकूला गैर मनकूला, मुल्क में हैं या बाहर हैं, जहाँ भी हैं, एक ऑर्डर के तहत। तो ये जिसका कोई उन्होंने वेरिफिकेशन कुछ नहीं, सब कुछ जनरल ऑर्डर पास कर दिया। तो ये इन्होंने कराया था, क्योंकि ये बल्कि चाहते थे कि 7 साल हो, और मलिक कयूम ने कहा वो मैक्सिमम है, और ये प्लीज आप मियां साहब को मना लें कि 5 साल ही। और मियां साहब फिर मान गया कि 5 साल करो, पर आज ही कर दो, इस शर्त पे कि आज करोगे सजा दो। तो वो इनका एक राय है, ये माजी है। पर जो आज तो बात, ये तो इंतहा हो गई है ना, इंतहा से आगे चली गई है। पर इससे मैं जो एहतशाम साहब जिस नतीजे पे पहुंचा हूँ वो ये है कि ये डेस्परेट हो गए, ये नून लीग वाले तो डेस्परेट हो गए। मियां नवाज जब कहता है कि अब हम बेंच ही नहीं मानते तो हम किस तरह मानेंगे उस फैसले को? आज ख्वाजा आसिफ भी वही कह रहा है कि हम 3-2 का फैसला ही नहीं मानते, वो फैसला ऑर्डर ऑफ द कोर्ट है पर हम नहीं मानते, और हम जंग कर रहे हैं और जंग करेंगे। और फिर मरियम ने कल जो जलसे में जिस तरह की जबान इस्तेमाल की है, गैंग और ग्रोह, जिसमें जजेस को भी ला रही है, वो जजेस को भी, और सुप्रीम कोर्ट के एक ने कल चीफ जस्टिस होना है फायद ईसा के बाद, और काजी साहब को भी जो नहीं गए ईसाइये पे चीफ जस्टिस के। मेरा यही कहना होगा कि मतलब है कल आप हमारी रेड लाइन होंगे। अगर आज मोहर अताब बंदियाल हमारी वकला की रेड लाइन है तो कल आप चीफ जस्टिस होंगे, कल आपके बाजू हम होंगे, और परसों एजाजुल अहसन के, फिर मंसूर अली शाह के, जो चीफ जस्टिस होगा। हमने इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब को इसलिए नहीं, हम उनकी रीइंस्टेटमेंट स्टेटमेंट चाहते थे कि वो इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी उनका नाम है या वो है, बट वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, CJP, एक बड़ा मतलब है मुकद्दस था। चले इसमें तो साहब अगला अगर मैं आपसे पूछूं, जिस अंदाज से आज हमने देखा, जिस हौसले और तामुल से ऑपरेट करते रहे जजेस अपनी पिछले 2-3 हफ्तों से, इतनी प्रोवोकेशन थी, इतनी सख्त बातें की गई, एक लफ्ज़ नहीं बोला उन्होंने। आज चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि जी असल मसला ये है कि लोग अपनी मर्ज़ी के सियासी फैसले चाहते हैं, एक ये, और दूसरा जो ख्वाजा साहब ने कहा कि जी हम देखेंगे इस दफ़ा हम किसी प्राइम मिनिस्टर को बली नहीं चढ़ने देंगे। आपको क्या लगता है कि जो फैसले आने हैं तौहीन अदालत में, जो बड़ा ऑब्वियस लगता है कि तौहीन अदालत हो रही है, तो फिर उस सूरत में क्या आउटकम देखते हैं सारे मामले का? सर शाम साहब आज की तकरीर सुन के और कल की मरियम बीबी और आज की ख्वाजा आसिफ की सुन के मैं एकदम अपनी सारी राय मैंने बदल दी और नतीजे दूसरे पे आ गया। अच्छा। और बिल्कुल आज बड़ा ये हैरतनाक वाकया है मेरे लिए, इस कदर शिद्दत, इस कदर डायरेक्ट और ओपन और क्लियर कि मुझे इस बात पे यकीन हो गया है कि ख्वाजा साहब, मरियम बीबी, नवाज साहब, राना सनाउल्लाह साहब, जावेद लतीफ साहब जो इनके एडी हैं, बहरहाल कोई इतनी इम्पोर्टेंट वजारत नहीं मिली पर ही इज अ वेरी इम्पोर्टेंट पर्सन, ये सब ने ये फैसला कर लिया है कि हमें तो कुछ शहादत चाहिए किसी किस्म,
اور اب ہمیں کون سی شہادت مل سکتی ہے؟ وہ مل سکتی ہے ایک سیاسی شہادت کہ ہمارے بیانیے میں، ہمارے موقف میں ایک اور آ جائے، ورنہ ہم بہت کمزور ہیں۔ کل انہوں نے جب دیکھا ہوگا مریم بی بی کا جلسہ اور پی ٹی آئی کا جلسہ، میں تو پی ٹی آئی کا بندہ ہوں، میں ایڈمائر ہوں، پر جو نظر آتا ہے سامنے چیز جو نظر آتی ہے، ان کے اب پنجاب ان کے پاس ہے اور ان کے ذرا ہاتھ پاؤں کل کام کریں۔ انہوں نے یہ چاہتے ہیں کہ سپریم کورٹ میں جا کے ٹکر مارے، کہ سپریم کورٹ نہ بھی ہماری طرف آئے، ہم جا کے اس کی دیواروں لیکن میں جیسا بھی سارے معاملے میں آپ کو لگتا ہے کہ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ کے بغیر یہ کبھی بھی اتنے بہادر نہیں ہو سکتے، آپ کو لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں سے ان کو مدد مل رہی ہے، حکومت کو ان کی اسی وجہ سے شیئر ہو رہے ہیں؟ نہیں بالکل 100%، اس میں تو کوئی شک کی بات ہی نہیں رہتی، اور اس میں وہ سوچیں گا کہ یہ کوئی ایسی بات ہے اور کوئی بات ہے، چاہے کوئی تقریر کیسی بھی کرے۔ پر میں یہ آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ میں کس نتیجے پہ پہنچا، میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ ان کو اب جب سپریم کورٹ نے اتنا برداشت کیا کہ اب اس کو مزید برداشت بھی کرے، ان کو موقع نہ دے، ان کو کوئی نوٹس نہ بھیجیں، کوئی حکم عدولی کا نوٹس نہ بھیجیں۔ یہ وہ ایک آپ کے معروف اینکر ہے، وہ کہتے ہیں یہ کیس از بیریڈ الائیو ہے، یہ کیس بیری ہو جانے دیں الائیو۔ یہ جو بھی توہین پارلیمنٹ کر رہے ہیں، توہین عدالت کر رہے ہیں، ان کو اس وقت قاضی فیض عیسیٰ آ کے ان کا بدلہ لیتا رہے گا، عمر بندے آ کے، کیونکہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس سے تو نہیں یہ برداشت کرنا۔ پر اس وقت اتنا ہیٹڈ مومنٹ ہو گیا پارلیمنٹ اور جوڈیشری میں، اور انہوں نے اتنا ہیٹ لے لیا اور اپنی جو لڑائی ہے اس کو ساری پارلیمنٹ کی لڑائی بنا دیا کہ ان کو عدلیہ کو چاہیے اب گریز، بہت مشکل ہوگا پر گریز۔ وہاں ججز ایسے بیٹھے ہوں گے، وہ کہہ رہے ہوں گے چیف جسٹس کو کہ چیف صاحب ہمیں تو یہ برداشت نہیں ہوتا، بہت برداشت کریں، اس وقت برداشت کر کے یہ ٹائم پاس کریں، کسی کو نوٹس نہ کرے، کسی کو سزا نہ دے۔ ٹھیک ہے، پوائنٹ ایکن بہرحال پروگرام کا وقت ختم ہو گیا۔ شکریہ بیرسٹر اعتزاز احسن صاحب، سینئر قانون دان، پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما، پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے، خدا حافظ۔